बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का मुहाजरा है कुरान की सदाकत तारीख और साइंस के आईने में। मदरसा जामिअतुल हसनैन की तरफ से जैसे कि ऑनलाइन हजरात को स्क्रीन पे मुहाजरे की स्लाइड शो भी हो रही हैं। तो हमारा इस मुहाजरे से मकसूद कोई इल्मियत नहीं है। वैसे भी हमारे मदरसे के जो मकसद हदफ है तो वो महज इल्म नहीं है, बल्कि वो इस्लाम की रूह को अंदर उतारना है बवास्ता इल्म। तो आज का मुहादरा भी महज इल्मियत के लिए नहीं है, ये पॉइंट सबसे पहले जहन नशीन रहे कि हम कोई आज आपको अनोखी मालूमात नहीं देना चाहते, क्योंकि आज के मुहादरे में कुछ ऐसी मालूमात आएंगी, लेकिन ये अनोखी मालूमात हमारे इस मुहादरे का हरगिज मकसूद नहीं है। बल्कि इस लेक्चर और मुहादरे का मकसूद दिलों में कुरान की सच्चाई को और ज़्यादा रासिख करना है और ज़्यादा गढ़ जाना है। तो उसको हम देखते हैं तारीख के आईने में और साइंस के आईने में कि जो कुरान आज से 1400 साल पहले उतरा है, जिस वक्त वो बाद वाले ज़माने आए ही नहीं थे, जिन ज़मानों के बारे में कुरान ने बताया कि यूं होगा और यूं होगा, कुरान ने कुछ चीज़ें बता दी, बाद में वो बिल्कुल वैसे हुई। और हैरानी की बात यह है कि कुरान ने जब पेश गोई की, उस वक्त तो कोई दूर दराज भी उन बातों का ख्याल नहीं होते थे कि ऐसी पेश गोई की जा सकती है। मगर कुरान जब बोलता है तो हक बोलता है। अल्लाह ताला पहले सफ़े में कहता है, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह, कि ये किताब बहुत अजीम और शान है। ज़ालिकल किताब, इसमें कोई शक ही नहीं है। ला रैब, देखें यहाँ ये भी कहा जा सकता था ला शक्का फीही, ला तरद्दुद फीही, ला मिरियत फीही। ये सारे अल्फाज इसके लिए अरबी में शक के माना के लिए इस्तेमाल होते हैं, लेकिन इसके बावजूद कहा गया कि ला रईब फीह, इसलिए कि रईब शक के उस इब्तदाई नुक्ते को कहते हैं कि जहां से शक परवान करने लगता है, जहां से शक की उठान होती है। यानी अल्लाह ये फरमाना चाहते हैं कि ये वो किताब है कि इसमें शक के बाद वाले मराहल तो बड़ी दूर की बात है, शक का बिल्कुल इब्तदाई नुक्ता भी इसमें नहीं है, यानी शक से बिल्कुल यह पाक किताब है। चुनांचे अल्लाह कुरान में जा बजा इसका चैलेंज भी करता है, फरमाता है वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि क़ीला, क्या अल्लाह से सच्चा कौन हो सकता है। वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसा, अल्लाह से सच्ची बातें किसकी हैं कि रब जब बोलता है तो सच ही बोलता है। तो कुरान में जो कुछ लिखा हुआ है वो बिल्कुल सच है। हाँ, ये तो कहा जा सकता है अंग्रेजों की तरफ से, काफरों की तरफ से, मसलन हम न कहते हैं कि कुरान में लिखा हुआ है जन्नत है, जहन्नम है वगैरह, तो वो कह भी सकते हैं कि नहीं, नौजुबिल्लाह, नहीं, ये गलत है, कोई जन्नत नहीं है, कोई जहन्नम नहीं है। तो हम उनको दिखला तो नहीं सकते कि नहीं देखो मर गए हैं, अब आकर देखो जन्नत है। वो तो मरने के बाद नजर आना है, दुनिया में हम उनको कैसे मनवा सकते हैं कि ये जन्नत जहन्नम का लिखा होना भी सच है। हाँ, कुछ बातें ऐसी हैं जिससे मुसलमानों के ईमानों में भी पुख्तगी आती है, और एक गैर मुस्लिम को भी बड़ा आसानी से इस पर कायल किया जा सकता है कि कुरान बिल्कुल सच है। तो हमारे आज के मुहावरे से मकसूद सिर्फ ये नहीं है कि हम काफिरों को ही मुतमईन करें, बल्कि अपने दिलों में भी कैफियत ईमान को मजबूत करना मकसूद है कि हमारा कुरान जो बोलता है वो सच है। चुनाचे कुरान ने जब साइंस के बारे में बातें की तो उस पर तो एतराज आज की दुनिया में उठाया जा सकता था कि कुरान ने तो यूं बयान किया है और साइंसी बात बयान की है, जैसे कि आज मैं बहुत सारे पॉइंट अर्ज करूंगा। ये साइंसी बात बयान की है, तो जबकि मौजूदा साइंस ने, तजर्बात ने, थ्योरीज ने बिल्कुल उसके खिलाफ तजर्बे करके दिखला दिए, तो कुरान झूठा हो जाता। तो ऐसे मौके पर झुटलाया जा सकता था, लेकिन कुर्बान जो अपने रब पर, उसके कलाम पर साइंस ने जितनी तरक्की की है वो कुरान से बाहर नहीं निकल सकी, कुरान के बिल्कुल मुताबिक निकली है। और कुरान भी वैसे है जैसे मौजूदा साइंस बता रही है। अगर कहीं टकराव हुआ है तो साइंस झूठी निकली है, कुरान सच्चा निकला है। ये सारी बातें हमारे इस मुहाज़े में आ रही हैं। तो सबसे पहले हम इब्तदा करते हैं तारीख के झरोकों से। ये कंपोजिंग में गलती होगी, ये झरोके हैं, रा के बाद वाव है। तारीख के झरोकों से, कि तारीख से हम जरा देखते हैं कि कुरान ने जो तारीख की पेश गोइयां की हैं वहां कुरान कैसे सच्चा निकला है।
مثلا सूरत रूम की आयत नंबर 1 تا 5, अलिफ लाम मीम गुलिबत الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. یہاں قرآن پیش گوئی کر رہا ہے. قرآن پیش گوئی یہ کر رہا ہے کہ رومی جو ابھی مغلوب ہو گئے ہیں یہ ان قریب چند سالوں بعد یہ غالب آ جائیں گے, ان کو فتح ملے گی اور مسلمانوں کو بھی فتح ملے گی. آیت کا ترجمہ یہ ہے. لیکن اس آیت سے ہمیں وہ قوت نہیں محسوس ہو رہی ان آیتوں کی اور قرآن کی یہاں صداقت کی, جتنی ہمیں یہ صداقت اور اس کی قوت معلوم ہوگی اس کا پس منظر جاننے سے, کہ دراصل ان آیات میں قرآن نے یہ بتایا ہے کہ روم کو فتح ہوگی اور ایران کو شکست ہوگی اس خاص پس منظر میں. وہ خاص پس منظر کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت اسلام دینا شروع کی, اس وقت دنیا میں دو سپر پاور تھے, دو بڑی طاقتیں تھیں, ایک ایران تھی اور ایک روم تھی. ایران کے ہر بادشاہ کو کسرا کہا جاتا تھا اور روم کے ہر بادشاہ کو کیسر کہا جاتا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ابتدائی زمانے دعوت میں جب مکہ مکرمہ میں ہیں, ان دنوں ان دو ملکوں کی آپس میں جنگ بھی چھڑ گئی تھی. تو ہر اے روز خبر آتی تھی مکہ مکرمہ میں کہ ایرانیوں کو فتح ہو رہی ہے اور رومیوں کو شکست ہو رہی ہے. اس پر ایرانی چڑھاتے تھے مسلمانوں کو, ان کا مذاق اڑاتے تھے. وہ اس بات پر مذاق اڑاتے تھے کہ ایرانی کسی آسمانی کتاب کے قائل نہیں تھے, وہ اللہ رسول آسمانی کتاب اس کے قائل نہیں تھے. وہ مجوس تھے, آگ پرست تھے, بعض ان میں سے بت پرست تھے. وہ کسی آسمانی دین کے قائل ہی نہیں تھے. اور ادھر سے جو رومی تھے وہ عیسائی تھے, وہ ایک آسمانی دین کے ماننے والے تھے, اللہ کو, رسول کو, آسمانی کتاب کو, وہ ان چیزوں کو مانتے تھے. تو ایرانیوں کا تعلق بنتا تھا ان کے ساتھ, مکہ کے مشرکین کے ساتھ, کہ مکہ کے مشرکین بھی کسی آسمانی دین کو نہیں مانتے تھے, کسی جنت جہنم نبی آسمانی کتاب کچھ نہیں مانتے تھے. اور رومیوں کا تعلق بنتا تھا مسلمانوں کے ساتھ کہ مسلمان اسلامی کتاب کو مانتے ہیں, نبی کو مانتے ہیں. تو جب ایران کی فتح کی خبر آتی کسی خاص علاقے میں کہ روم پر فتح پا لیا, اس علاقے کو چھین لیا ہے, تو مشرکین مکہ مذاق اڑاتے مسلمانوں کا اور ان کو چڑھاتے کہ دیکھو جو نہ اللہ کو مانتے ہیں, نہ کسی نبی کو, نہ کسی آسمانی کتاب کو, وہ ان پر چڑھ دوڑ رہے ہیں جو کسی آسمانی مذہب کے قائل ہیں. یقیناً یہ بات مسلمانوں کے لیے دکھ کا باعث بھی ہوتی تھی. اور ایران اس حد تک روم کے علاقے چھین چکا تھا, ہوتے ہوتے نوبت یہاں تک آ پہنچی تھی کہ اس وقت روم کا بادشاہ جو ہرقل تھا اس کو اپنا سر چھپانے کی جگہ نہیں مل رہی تھی. ایرانی فوجیں ایران سے نکل کر روم کے پائے تخت وہاں قسطنطنیہ تک پہنچ چکی تھی جو رومیوں کا دارالحکومت تھا. اور ایرانی کے مقابلے میں رومی بادشاہ وہ اپنے دارالخلافہ قسطنطنیہ کو چھوڑ کر وہ تیونس کی طرف بھاگنے کی کوششیں کر رہا تھا کہ کسی طریقے سے میں اپنی جان بچا دوں, بھلا میرا دارالحکومت, میرا کیپٹل میرے ہاتھ سے نکل جائے لیکن میری جان بچ جائے. ایسے موقع پر جب بالکل رومی شکست کھا چکے تھے اور ان کی شکست کا گویا کہ فیصلہ ہونے والا تھا, کیونکہ انہوں نے بھاگ جانا تھا رومیوں نے, اور ان ایرانیوں نے دارالحکومت پر قبضہ کر لینا تھا, بس فتح ہو جانی تھی. اسی دوران قرآن کی آیت اترتی ہے. قرآن کی آیت کیا اترتی ہے؟ غلبت الروم فی ادنى الارض, کہ میرے محبوب ابھی رومیوں کے بارے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ آپ کے قریبی سرزمین میں رومیوں کو ان کے علاقے میں شکست ہو رہی ہے, مغلوب ہو گئے ہیں. لیکن یہ رومی وَهُمْ مِنْ بَعْدِ غَلَبِهِمْ سَيَغْلِبُونَ فِي بِضْعِ سِنِينَ, یہ چند سالوں کے اندر اندر رومی پھر غالب آ جائیں گے ایرانیوں پر, چند سالوں کے اندر ہی. یہ بات تو بالکل مضحکہ خیز تھی کہ جہاں بالکل سلطنت روم کا جنازہ نکل رہا تھا, کہ اس کو تو آج سے جب سے ہرقل آیا تھا 12 سال پہلے سے, یعنی ہرقل کی حکومت کے پہلے ابتدائی 12 سالوں میں یہ بات کھل کر سامنے آ گئی تھی کہ روم کی سلطنت کا اب صفایا ہونے والا ہے. خود رومی بھی اس کو مان چکے تھے کہ اب ہماری جڑیں کٹ چکی ہیں, ہم پھر زندگی میں کبھی نہیں ابھر سکتے. یہی وجہ تھی کہ ہرقل رومیوں کا بادشاہ بھاگ رہا تھا. مگر اس موقع پر قرآن آ جاتا ہے. قرآن ایک عجیب سی بات کرتا ہے کہ رومی جو بھی بظاہر شکست کھا رہے ہیں, یہ ابھی شکست کھانے کے بعد چند سالوں میں غالب آ جائیں گے اور ایران شکست کھا جائے گا. یہ تو بالکل ہنسی والی بات تھی. دوسری ہنسی والی بات اسی جگہ قرآن میں وَمِن بَعْدُ کے بعد آگے وَيَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ بِنَصْرِ اللَّهِ,
اور ابھی چند سالوں بعد جب یہ ایرانی شکست کھائیں گے ان رومیوں کے ہاتھوں، جو رومی اپنا سر چھپانے کو جگہ ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، یہ چند سالوں بعد رومی فتح پا جائیں گے، اور یومئذ یفرح المؤمنون، یہ اہل ایمان مکہ کے مسلمان، یہ بھی ان مشرکین مکہ کفار مکہ کے اوپر اپنی کامیابی اور فتح کی خوشیاں منا رہے ہوں گے۔ جب یہ بات سنی ابی بن خلف نے، مشرکین مکہ کے سرداروں میں سے ہے، تو آ کر کہنے لگا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے، سنا ہے کہ تمہارا قرآن کیا کہہ رہا ہے، تمہارا قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ تو کہنے لگا کہ تمہیں پتہ ہے تمہارا قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ قرآن تو سامنے اترا ہوا تھا کہ یہ آیتیں ہیں۔ تو کہنے لگا آؤ ادھر شرط لگاؤ۔ اس وقت دو طرفہ شرط حرام نہیں ہوئی تھی، اس نے آ کر شرط یہ لگائی کہ دیکھو قرآن کہتا ہے چند سالوں میں، تو لہذا 3 سال کی شرط لگاتے ہیں کہ 3 سال کے اندر اندر اگر یہ پیش گوئی ثابت ہو گئی تو پھر میں شکست کھا گیا، میں تمہیں 10 اونٹ دوں گا، اور اگر نہ ثابت ہوئی تو تم 10 اونٹ دو گے۔ تو یہ دو طرفہ شرط اب ناجائز ہے، اس وقت نہیں جائز نہیں تھی، ناجائز نہیں تھی، اب ناجائز ہے۔ تو ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اس کو قبول کر لیا اس بات کے اوپر کہ ہمارے قرآن میں ہے تو ٹھیک ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئے صدیق اکبر، کہنے لگے ایسے ابی بن خلف نے شرط لگائی ہے، 3 سال کی میں نے لگا دی ہے، ہمارے قرآن میں جو آ گیا ہے۔ تو میرے آقا مدنی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا دیکھو صدیق ابو بکر، یہاں قرآن میں ہے فی بضع سنین، بضع کا ترجمہ چند ہوتا ہے لیکن بضع کا معنی ہوتا ہے 3 سال سے لے کر 9 سال تک۔ اس عدد کو عربی میں بضع کہتے ہیں، اور اردو میں اس کا ترجمہ ہم چند کرتے ہیں، اور عربی میں بھی اس کو چند کے معنی میں بولا جاتا ہے، لیکن یہ 3 سے 9 تک بولا جاتا ہے۔ حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ 3 سے 9 سال ہیں، تم اسے 10 سال کی شرط لگو، اور اونٹ کو نا ادھر سال پھر 3 گنا بڑھاؤ، 3 سال کی بجائے 9 سال یعنی 10 سال کر دو، اور اونٹ کو 10 گنا کر دو، کوئی ایشو نہیں ہے اس کا، اونٹ کو 100 اونٹ دیں گے۔ صدیق اکبر رضی اللہ عنہ واپس گئے، ابی بن خلف سے بات کی کہ دیکھو ہم نے جو شرط لگائی تھی وہ لفظ فی بضع سنین پر لگائی تھی، کہ اللہ کہہ رہا ہے چند سالوں میں، اور تم عربی ہو، تم سمجھتے ہو کہ بضع ان کا معنی ہوتا ہے 3 سے 9 تک۔ جتنے لوگ بھی عربی جانتے ہیں، ہماری بچیاں طالبات بھی جو گرامر جانتی ہیں اس کو بخوبی جانتی ہیں، تو بضع ان کا معنی تو ہوتا ہے 3 سے 9، تو لہذا اس کو ہم 10 سال کرتے ہیں۔ تو ابی بن خلف نے کہا بات تمہاری ٹھیک ہے، بضع ان کا لفظ ہے 3 سے 9 تک کے اندر اندر بھی اگر یہ ہوگی پیش ہوئی سچی ثابت تو بھی تمہارا قرآن سچا ہے، لو 10 سال کر لیتے ہیں۔ اور صدیق اکبر نے کہا پھر اونٹ 10 گنا بڑھا دیتے ہیں، تو وہ اور خوش ہو گیا، اس نے کہا ٹھیک ہے، اب 100 اونٹ دینے پڑیں گے اگر تم مسلمانوں یہ نہ ثابت کر سکے کہ ان 10 سالوں کے اندر اندر روم کو فتح ہو گئی ہے، ایران شکست کھا گیا ہے، اور تم مسلمان ہمارے اوپر غلبہ پا گئے ہو، تمہیں فتح مل گئی، اور ہم ماشاء اللہ ہمارے زمانے میں ہمیں شکست ہو گئی تم مسلمانوں کے ہاتھوں، جو مسلمان آج اپنے آپ کو چھپاتے پھرتے ہیں۔ شرط لگ گئی۔ اب میرے رب کا نظام دیکھیں اور قرآن کی صداقت دیکھیں، ادھر شرط لگی اور ادھر میرے رب کا نظام چلنا شروع ہوا اور قرآن کی سچائی ابھرنا شروع ہوئی۔ جب وہ ہرقل بھاگا وہاں سے قسطنطنیہ سے، بھاگ تو وہ ویسے گیا، اور ایرانی فوجیں ایستا ایستا اس کے دارالحکومت کی طرف پیش قدمی کر رہی تھیں، اور قبل از وقت ہی بھاگ گیا تھا۔ جب وہ بھاگا تو اس نے کہا کہ بھاگ تو ویسے گیا ہوں، کیوں نہ ایسا کروں کہ ایرانیوں کے پیچھے سے ملک ایران فارس کے اوپر حملہ کر دوں۔ اس نے اپنی فوجیں لی، اور ایران کے فوجی وہ جو اپنا ایران کا پچھلا علاقہ چھوڑ کر آگے بڑھ رہے تھے روم کی طرف، ایران تھا مکہ مکرمہ سے مشرق کی طرف، اور جو سلطنت روما تھی یہ تھی شمال مغرب کی طرف، یعنی وہ ایرانی مشرق سے مغرب کی طرف آ رہے تھے۔ تو اس ہرقل نے پیچھے سے حملہ کر دیا، اور یہ ان علاقوں کو چھوڑ کر ایرانی آگے بڑھ چکے تھے۔ جب ہرقل نے پیچھے سے حملہ کیا تو ان کے علاقے چھیننے شروع ہو گیا، چونکہ وہ علاقے خالی کر کے اپنی فوجیں بھی وہاں سے ہٹا چکے تھے۔ ایرانیوں کو تو خیال بھی نہیں تھا کہ یہ رومی میں اتنی جان اور طاقت آ جائے گی کہ پیچھے سے ہمارے علاقے چھیننا شروع کر دیں گے۔ یہ آگے بڑھ رہے ہیں اور پیچھے ان کے علاقے چھن رہے ہیں، ان تک خبریں پہنچی کہ ہمارے پیچھے علاقے چھن رہے ہیں، یہ واپس پلٹے، اور انہوں نے جا کر مقابلہ کیا، اور جنگ چلتی رہی کہ وہ جنگ کی 2-4 دن کی گیم تو تھے ہی نہیں، ایسا ایسا رومی بھی ان پر حملے کرتے رہے، ایرانی بھی جواب دیتے رہے، مگر رومی اپنی طاقت مضبوط کر چکے تھے، اپنی ایک مضبوط پوزیشن میں آ چکے تھے۔ ہوتے ہوتے ٹھیک چند سالوں بعد، 7 سال بعد، رومیوں نے ایران کے اوپر غلبہ پا لیا، اور ان کی اس کمزوری سے فائدہ اٹھا لیا، وہ جو انہوں نے اپنا پچھلا علاقے چھوڑ کر آگے پیش قدمیاں کی تھیں، رومیوں کو فتح ہو گئی۔ اور جس وقت رومیوں کو فتح ہوئی اس وقت مسلمان ہجرت کر کے مدینہ پہنچ چکے تھے، اور بعین ہی یہ وہ دن تھا جب مسلمان
جنگ بدر میں بدر کے مقام پر مشرکین مکہ پر کھلی فتح پا کر خوشیاں منا رہے تھے کہ آج مشرکین مکہ مغلوب ہو گئے اور ہم غالب ہو گئے، مسلمان ادھر خوشیاں منا رہے تھے، تو وہیں مسلمانوں کے پاس یہ خبر بھی پہنچی کہ اب اس وقت رومی ایرانیوں پر فتح پا چکے ہیں۔ تو قرآن نے دو پیش گوئیاں بیک وقت کی تھیں اپنی اس سورۃ الروم کی ابتدائی 5 آیات میں، کہ اللہ نے کہا تھا من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين، اور آگے کہا تھا وَمِن بَعْدُ وَيَوْمَئِذٍ يَفْرَحُ الْمُؤْمِنُونَ، اور اسی دن مومن بھی خوشیاں منا رہے ہوں گے۔ تو وہ بالکل سچ ثابت ہوئی، یہ پیش گوئی ایسی سچ ثابت ہوئی کہ اس کے بارے میں انگریز مورخین نے، رومی مورخین نے جو اپنی روم کی تاریخ لکھی ہے، اس میں ایک مشہور مورخ ہے سلطنت روم کا، ایڈورڈ گبن، وہ لکھتا ہے دی ڈکلائن اینڈ فال آف دا رومن امپائر نامی اپنی بک میں، کہ جس وقت مسلمانوں کے نبی اور مسلمانوں کے قرآن نے پیش گوئی کی تھی، اس وقت تو دور دور تک بھی یہ خیال نہیں ہو سکتا تھا کہ یہ پیش گوئی سچ ثابت ہو سکتی ہے، اس لیے کہ وہ لکھتا ہے کہ خود ہماری سلطنت رومم میں ابتدائی 12 سالوں میں ہرقل کے آنے کے بعد یہ بات کھل کر ظاہر ہو چکی تھی کہ اب رومی سلطنت کا زوال بالکل قریب ہے، اور ہم خود حیران ہوتے ہیں بعد والے بھی کہ جب ہمارے اس وقت کے رومی اندر سے اس بات کو مان چکے تھے کہ اب ہمارا زوال ہے، اس وقت ان کا قرآن بول رہا ہے کہ ان کا زوال نہیں ہے بلکہ ان کا عروج ہے۔ وہ بالکل ایک عجیب سی پیش گوئی تھی، یہ کوئی سچا نبی اور سچا کلام الہی ہی کر سکتا ہے، دنیا کوئی اور طاقت اس وقت کے حالات کے پیش نظر قطعاً یہ جرت نہیں کر سکتی تھی کہ اس طرح کی پیش گوئی کر دے، لیکن قرآن نے کی اور سچ ثابت ہوئی۔ یہ قرآن ہے، سچ ثابت ہو گیا۔ اب آگے ابی بن خلف اس وقت فوت ہو گیا تھا، اب اس کا بیٹا آیا امیہ بن خلف، وہ صدیق اکبر کے پاس آیا اور آ کر کہا جی میرے باپ نے شرط لگائی تھی اور ہم ہار گئے ہیں، ابھی تو 7واں سال ہے، شرط 10 سال کی لگی تھی، تو یہ 100 اونٹ لایا ہوں۔ تو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے 100 اونٹ لیے اور حضور سے مسئلہ پوچھا کہ یا رسول اللہ 100 اونٹ کا کیا کروں؟ اس وقت دو طرفہ شرط کی حرام ہونے کا حکم آ چکا تھا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم یہ صدقہ کر دو، کیونکہ خود استعمال نہیں کرتے تو انہیں صدقہ کر دیا۔ تو یہ وہ قرآن کی صداقت ہے جس کو تاریخ کے جھروکوں سے جب ہم نے دیکھا تو بڑا کھل کر نظر آیا کہ قرآن اس طرح سچا بولتا ہے کہ باطل اور کافر اور غیر بھی قرآن کی سچی باتوں کو دیکھ کر انگشت بدنداں حیران رہ جاتا ہے کہ قرآن کیسے بولتا ہے کہ ایرانیوں کو یقین ہو گیا تھا فتح کا، رومیوں کو یقین ہو گیا تھا شکست کا، ان کے مورخین کی اپنی سلطنت کی تاریخ پر نظر ڈال کر کہتے ہیں کہ اس زمانے میں اور اس حالات کے پیش نظر اس وقت میں ایسی پیش گوئی کرنے کی کوئی جرت نہیں کر سکتا، پھر بھی قرآن نے جرت بھی کی اور سچ بھی ثابت کر کے دکھلایا۔ لہذا یہ اس موقع پر کہنا بنتا ہے ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ یہ پہلی چیز تھی۔ دوسری، تاریخ کے جروکوں سے لکھا ہوا ہے، یہاں سکرین پر آ رہا ہوگا، حدیبیہ پر رکاوٹ کے باوجود مکہ میں پر اطمینان داخلہ اور حلق عمرہ۔ آگے آیت لکھی ہوئی، لقد صدق اللہ رسولہ الرؤیا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء اللہ آمنین محلقین رؤوسکم ومقصرین لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قریبا۔ سورۃ الفتح آیت نمبر 27۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو خواب دکھلایا، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تبارک و تعالی علیہ وسلم کو، اور یہ خواب میں دکھلایا کہ آپ مسجد حرام میں داخل ہو رہے ہیں، آپ کے ساتھ صحابہ ہیں، وہ مکہ جس میں آپ داخل نہیں ہو سکتے اس لیے کہ مشرکین مکہ کا پورا ہولڈ تھا، ایسے موقع پر آپ بڑے پرامن طریقے سے جا رہے ہیں، کوئی آپ کو ہاتھ بھی نہیں لگا رہا، اور وہاں جا کر باقاعدہ عمرہ کر رہے ہیں، بعض سر منڈا رہے ہیں، بعض سر کے بال کٹوا رہے ہیں، اور لا تخافون، تمہیں کوئی خوف نہیں، حالانکہ مشرکین مکہ تو جان کے دشمن تھے، لیکن آپ پرامن طریقے سے جا رہے ہیں۔ یہ قرآن نے پیش گوئی کی اس طریقے سے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ بات آئی، قرآن بھی اترا، آپ نے صحابہ کو بتایا ہے، سر صحابہ خوش ہو گئے، تیاریاں شروع ہو گئیں۔ سن 6 ہجری کا واقعہ ہے، سارے صحابہ، چونکہ مکہ میں تو صحابہ آ نہیں سکتے تھے، جب حضور نے بتایا کہ ایسے میرا خواب ہے، پھر قرآن بھی یہ ہے، تو بڑے خوشی خوشی وہاں سے نکل پڑے، لیکن جب حدیبیہ کے مقام پر پہنچے مشرکین مکہ نے روک لیا، میں کہا ان کو، میں کہا میری ڈیوٹی کا نا اگلے میں چھٹی اور کرنی ہے آگے بالکل نہیں گھر نہیں گیا۔ داخل ہو سکتے، الغرض وہ پھر صلح حدیبیہ کا معاہدہ نامہ ہوا اور صلح کی، آپ نے آپ واپس چلے گئے۔
उस मौके पर मुनाफिकीन ने बातें भी उठाई कि ये अजीब कुरान है, कि कुरान में तो आ रहा है कि तुम मस्जिद हराम में दाखिल होगे और तुम बड़े पुरअमन तरीके से दाखिल होगे और वहां जाकर कमरे में हल्क कसर सर मुंडाना ये सारे काम करोगे। ये तो कुछ भी नहीं हुआ, वापस आ रहा है तुम्हारा नबी। ये उन्होंने एतराज करने शुरू किए। हर जमाने में कुरान पे एतराज होता रहा है, आज भी लोग करते हैं, उस भी मुनाफिक करते थे, आज कभी आपके काफिर करता है। तो अल्लाह के नहीं नबी नहीं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ख्वाब बताया था वो सच था, और कुरान ने जो कहा था वो सच था। ये सुलह में तय हुआ था कि अगले साल आ जाना। अगले साल गए, और चूंकि सुलह हो चुकी थी कि तुम अगले साल आओगे और हम तुम्हें नहीं रोकेंगे, कुछ भी नहीं कहेंगे, तुम बड़े इत्मीनान से आकर उम्रा करना। अगले साल गए, बड़े इत्मीनान से उम्रा किया, कोई खौफ नहीं था। लतदखुलुन्नल मस्जिदल हराम इंशाअल्लाहु आमिनीन, पुरअमन तरीके से गए, पूरा उम्रा अदा किया, कोई खौफ नहीं था। कुरान सच साबित हो गया, इसलिए कि कुरान में ये तो नहीं लिखा हुआ था कि सन 6 हिजरी में जाओगे। कुरान में ये लिखा हुआ था कि मेरे नबी आप मस्जिद हराम में जाएंगे, उम्रा करेंगे, पुरअमन तरीके से होंगे। वो अगले साल हो गया। अल्लाह ताला ने तारीख नहीं बताई थी, ये बताया था कि तुम ये करोगे, और वो एक साल बाद हो गया। जिन जो तो थे मुनाफिक, तो वो तो पहले बेचारे काफिर थे। आज भी कुरान पैगाम देता है कि जो लोग इस्लाम पर, कुरान पर एतराज करते हैं, या जो मुसलमान ईमान के कच्चे होते हैं, तो बाद दफा किसी आयत को देखकर गलत मतलब समझने की वजह से शक व शुबा में पड़ जाते हैं, पता नहीं हमारा कुरान क्या कह रहा है, हकीकत में तो ऐसे नहीं है। तो उस वक्त भी अगर आज का कमजोर ईमान वाला मुसलमान होता, तो वो भी सोचने लग जाता है ये अजीब सी बात है कि कुरान में तो है पुरअमन तरीके से जाओगे, हम तो वापस जा रहे हैं, कोई उम्र नहीं हुआ। हालांकि ईमान की मजबूती ये है कि कुरान ने जो कहा है वो हक है, चाहे मेरी समझ में आए या ना आए। चुनाचे वो हुआ अगले साल, और बिल्कुल सच साबित हुआ, पुरअमन तरीके से दाखिल हुए। तारीख के अंदर हमें नजर आया कि कुरान ने जिस बात को बयान किया वो साबित हुआ। अगरचे उस माहौल में मुशरकीन मक्का दुश्मन थे, लेकिन उस मौके पर पुरअमन रहे और किसी मुसलमान को हाथ तक नहीं लगाया। कुरान की ये पेश कोई बिल्कुल सच साबित हुई। अलबत्ता ये तारीख नहीं लिखी होती कि किस सन में दाखिल हो गए, वो 7 हिजरी में दाखिल हुए। इसके ज़िम्मन में कुरान ये पैगाम भी छोड़ गया कि कुरान की किसी बात पे एतराज नहीं करना चाहिए, तुम्हारे समझने में कमी हो सकती है, कुरान गलत नहीं हो सकता। जैसे मुनाफिकीन के समझने में गलती हो गई थी, वो समझ बैठे थे कि शायद इसी साल जाना है, इस साल का तो तज़किरा ही नहीं था, इसलिए कोई हर्ज की बात नहीं थी अगर अगले साल दाखिल हो तो। अगर कुरान बिल्कुल 100% हर लिहाज से सच साबित हुआ। आगे तीसरा है अल बिदाया वन निहाया का है। तारीख की मोतबर तरीन किताब में यह एक वाकया लिखा हुआ है, और वो वाकया ये है जो मैं बयान करता हूं, और इससे भी कुरान की सदाकत ज़ाहिर होती है। अल बिदाया वन निहाया इंतहाई मशहूर तरीन किताब है। उसमें वाकया ये लिखा है कि अबू जहल सरदारान मक्का में से, अबू सुफियान सरदारान मक्का में से, और इसी तरह अखनस बिन शरीक सरदारान मक्का में से, ये काफिर हैं। ये तीनों रात को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को कुरान पढ़ते थे नमाज के अंदर, ये तीनों जाकर वहां हजूर का कुरान सुनते थे। कुरान सुनते एक रात ये तीनों गए, चुपके से गए, तीनों अलग अलग रास्तों से गए, रात को कुरान सुनते रहे कि कुरान इतना मजेदार था और ऐसा दिलचस्प और ऐसा कानों में रस घोलने वाला कि उनका दिल मुतासिर होता था, फिर वो सच्चा लगता था, झूठ नहीं लगता था, तो दिल करता था सुनने को। रात को एक गए, तीनों सुन रहे थे, अंधेरी थी रात, और सुबह के टाइम वापस जल्दी जल्दी आने लगे घरों को। तो तीनों के रास्ते एक चौक से गुजर कर आगे इनके घरों को जाते थे। उस चौक पे जमा हो गई, तीनों ने एक दूसरे को देखा तो समझ गया कि इधर से आ रहे हैं, सारे कुरान सुनने गए थे। तो आपस में कहने लगे कि देखो हम सरदार लोग हैं, अगर हमारी रियाया हमारे मातातों को पता चल गया कि हम इस तरह रात को कुरान सुनते हैं, तो देखो हमारी आवाम हमारे बारे में क्या बातें करेगी, आइंदा नहीं हमने आना। तीनों ने अहद व पैमान किया कि आइंदा नहीं आएंगे, चले गए। अगली रात जब आई तो तीनों के दिलों में फिर कुरान की सदाकत, कुरान की हकानियत, कुरान के कलाम की चाशनी, कुरान कुरान उसने अंदर उसकी सदाकत और उसकी चाशनी और जज्बियत उसने अंदर अंगड़ाई ली। तो अबू जहल तन्हाई में कहने लगा मैं अकेला जाऊंगा, बाकी दो ने कौन सा आना है, जाकर सुनाता हूँ। यही अबू सुफियान ने दिल में कहा, यही अखनस ने कहा। ये तीनों चुपके से फिर आ गए, और ये फिर रात को कुरान सुनते रहे, सच्चे कुरान को, दिल मुतासिर होते थे। सुबह उठकर वापस फिर जाने लगे, फिर उसी चौक में जमा हो गए। तो फिर एक दूसरे कहने लगे कि बड़ी गलती की हमने, कल ही वादा किया था, फिर आ गए।
آئندہ نہیں आना, ہماری रियाया को पता चल गया तो क्या कहेंगे, अब की बार फिर पक्का वादा के फिर चले गए. अब रात को सोए, अगली रात को फिर वही कुरान की सदाकत और कुरान की हकानियत ने अंगड़ाई ली. फिर इनके दिल में आने लगा कि अब तो पक्की बातें हो चुकी हैं, अब तो किसने आना है, अब तो दूसरी दफा हम कह चुके हैं. तीनों फिर आ गए. और ये मोतबर तरीन किताब अल बिदाया व निहाया में लिखा हुआ. तीनों फिर आ गए, फिर कुरान सुना, फिर सुबह को निकलने लगे, फिर वही चौक में जमा हो गए. क्योंकि वो रास्ता, वो पहाड़ी इलाके थे, हमारी तरह तो रास्ते हैं नहीं कि कई रास्ते हों. वो उसी रास्ते में जमा हो गए. तो अब वो सीधा हो गए. इनमें से अखरस बिन शरीक सीधा हो गया, कहने लगा ये क्या मजाक बना रखी है, हम तीनों ये गलती कर रहे हैं, अब खबरदार कोई आया तो. अब इन तीनों ने पक्का अहद पैमान किया कि अब नहीं आना. तो ये चले गए अपने घरों में. दोपहर के टाइम अखरस बिन शरीक आया और चला गया अबू सुफियान के पास. कहने लगा सच सच बता, ये कुरान कैसा है. अबू सुफियान कहने लगा सच पूछते हो तो कुरान तो सच्चा है, इसको छुटला तो नहीं सकते. अखनस ने कहा मैं भी यही समझता हूँ. फिर ये चला गया अबू जहल के पास. अबू जहल से कहा कि सच बता कुरान कैसा है और नबी कैसा है. तो अबू जहल ने कहा कि असल में बात यूं है कि हम और बनु हाशिम, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु हाशिम से थे, कुरैश की शाख से, अबू जहल दूसरी शाख से था. इनके कबीलों की शुरू से, इनके बड़ों के आपस में मुकाबला चला आ रहा था. तो अबू जहल कहने लगा इन बनु हाशिम ने हमलू फहमलना, हाजी यहाँ आते थे, ये उनको सवारियां देते थे, जो कि हज जमाने जहरियत में भी होता था. ये सवारियां देते थे बनु हाशिम, हम भी सवारियां देते रहे तो हम बराबर में रहे. फसकऊ फसकईना, इन्होंने हाजियों को पानी पिलाया, हमने भी पानी पिलाया, हम बराबर के हैं. हत्ता कुन्ना का रिकाब रिहान, हम ऐसे हो गए थे, हम कुन्ना कुन्ना का फरस रिहान, हम बिल्कुल ऐसे हो गए थे जैसे दो घोड़सवार मुकाबले में जा रहे हो, बिल्कुल बराबर आ चुके हो, कोई आगे पीछे ना हो. हमारी जब हैसियत ये हो गई तो अब बनु हाशिम कहते हैं कि हमारे अंदर नबी आया है जिस पर आसमान से वही उतरती है, कुरान उतरता है. तो अब अगर हम उनकी ये बात मान लें बनु हाशिम की, तो वो तो फिर हमसे जीत गए, क्योंकि हम तो उनके मुकाबले में कोई ऐसा नबी नहीं ला सकते जो यूं सच्चा कुरान लेकर आए. लिहाजा अब हम अगर उनकी बात को मान लेते हैं कि नबी सच्चा कुरान सच्चा, फिर हम शिकस्त खा जाएंगे. कहने लगा वल्लाहि ला नस्मअु वला नुसद्दिकु, कहने लगा मुझे भी रब की कसम, हमने फिर ठानी है, हमने इन बनु हाशिम की ये बात नहीं माननी कि इनका नबी सच्चा, इनका कुरान सच्चा, बस हम मुखालफत करेंगे और मुकाबले में रहेंगे. दूसरे लफ्जों में हमारी जुबान में हम अपोजिशन में रहेंगे, हमने नहीं माननी है इनकी. तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, देखो ये मान रहे हैं अंदर से कि कुरान सच्चा है, सिर्फ अनानियत की वजह से अड़े हुए हैं कि हम नहीं मानते कुरान सच्चा होने को. अलगर्ज कुरान ने अपना सच्चा होना अपने दुश्मनों से भी बुलवा दिया. ये मैंने दो तीन वाकये इकट्ठे किए थे. आगे है कुरान साइंस के आईने में. ये कुरान को अगर हम साइंस से देखते हैं तो अजीब, मैं तो अपने कमजोर ईमान वाला आदमी हूं, अपनी बात करता हूं, जब मैं ये पढ़ता हूं तो मेरी अकल दंग रह जाती है कि आज साइंस किस उरूज पर है. कितनी ज्यादा तहकीकात हो चुकी हैं कि बाल की भी खाल उतार दी गई है, बहुत ही डेप्थ में चले गए और बहुत ही दूर की चीजों को इन्होंने इंकशाफ कर लिया. चाहे वो इंसान के बदन से मुतल्लिका तिब है, मेडिकल है, या वो जियोलॉजी से मुतल्लिका है, वो किसी फील्ड से मुतल्लिका हो, हर फील्ड में साइंस बहुत आगे चली गई है. और उसने ऐसी तहकीकात पेश की हैं कि अकलें दंग रह जाती हैं. माइक्रोस्कोप पे बहुत सारी इजादात हुई हैं कि खुर्दबीन से देखते हैं, आम आंख से नजर ही नहीं आती चीजें. तो आज साइंस अपनी कुव्वत का और अपने इंकशाफात का लोहा मनवा रही है. लेकिन मैं कुरान जो अपने रब पर, वो 1400 साल पहले अपने इस कुरान में आयन सेंस की बातें करता है और वो बिल्कुल 100% 16 आने ठीक निकलती हैं. ये कुरान के सच्चे होने की दलील नहीं तो और क्या है. चंद बातें मैं इनमें से अर्ज करूंगा. सबसे पहले कुरान की आयत, सनुरीहिम आयातिना फिल आफाक व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक. अल्लाह कहता है कि इन लोगों को हम इस दुनिया में अपनी निशानियां कुछ दिखलाएंगे, वफी अनफुसिहिम, खुद इनके बदन के अंदर हम इनको अपनी निशानियां दिखलाएंगे, ताकि इनके सामने ये बात जाहिर हो जाए कि हमारा कुरान सच्चा है. अल्लाह ने कैसी निशानियां दिखलाई? वो निशानियां ये दिखलाई कि अल्लाह ने अपने कुरान में साइंस की बातें बयान की दुनिया से मुतल्लिका. अल्लाह ने अपने कुरान में साइंस की बातें बयान की इंसान के बदन से मुतल्लिका, यानी मेडिकल से मुतल्लिका. ये बयान की अल्लाह ने. और आज के जमाने में लोगों ने उनको बिल्कुल देख लिया कि 100% वैसे हैं, तो इनके सामने हक खुलकर आ गया है. अब भी ना माने तो इनकी मर्जी है. अब कैसे? मिसाल के तौर पर
पहली चीज, नंबर एक, अवलम यरल्लज़ीन कफरू अन्ना समावाति वल अर्द कानता रतकन फफतकनाहुमा, सूरतुल अंबिया। कुरान कहता है, क्या इन लोगों ने देखा नहीं है, इन काफिरों ने। कुरान अजीब है, अजीब है। देखा ना, यहाँ लफ्ज भी कफर हुआ इस्तेमाल किया है। हालांकि यहाँ अल्लाह तला कह सकता था कि अवलम यरल्लज़ीन आमनु, अवलम यरन्नास, ऐसा कहा जा सकता था कि मुसलमानों ने नहीं देखा, लोगों ने नहीं देखा। लेकिन अल्लाह ने कफर कहा कि काफिरों ने नहीं देखा, कि बाद में ये तहकीक भी काफिरों ने पेश करनी थी। तो अल्लाह ने कहा, क्या इन्होंने ये बात नहीं देखी कि आसमान और जमीन ये आपस में मिले हुए थे, बंद थे, एक शय थे, और हमने इनको फफतकनाहुमा, हमने इनको खोल दिया, जुदा कर दिया। ये पहले जमीन और आसमान एक थे, फिर हमने इनको अलग अलग कर दिया। का ये इनको नजर नहीं आता? अब ये बात तो बड़ी अजीब सी है ना, कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में बैठकर और ये बात बता रहे हैं, सऊदीया, मक्का, सरजमीन हिजाज। अब उस सरजमीन पर बैठकर ये बता रहे हैं कि आसमान और जमीन मिले हुए थे पहले, और हम अल्लाह ताला ने को बाद में खोला। उस वक्त तो कोई कह सकता था, जी हमें कैसे पता चला कि मिले हुए थे भी से कि नहीं थे। ये तो अहम साइंसी चीज है कि इनकी ताकीद की जाए कि आपस में मिले हुए थे कि नहीं थे। लेकिन जब जदीद साइंस दरियाफ्त हुई और माहिरीन फल्कियात एस्ट्रोनॉमर्स आए और ये बाकायदा इल्म बना, तो उस वक्त जब इसकी तहकीक हुई तो पिछली सदी में सन 1931 के अंदर बेल्जियम का साइंसदान था जॉर्ज लेमार्ट्रे। उसने पहली दफा यह थ्योरी पेश की कि आसमान और जमीन मिले हुए थे। लेकिन अभी थ्योरी पूरी तहकीक को नहीं पहुंची थी, लेकिन वो अपना बाहर नजरिया पेश कर गया। इस पर काम चलता रहा। बिल आखिर सन 1953 में एक मशहूर अमरीकी एस्ट्रोनॉमर यानी माहिर फल्कियात था, जिसका नाम था एडविन हब्बल। उसने 1953 में बाकायदा ये थ्योरी पेश कर दी बिग बैंग के नाम से, कि जमीन और आसमान मिले हुए थे और ये आपस में इकट्ठे थे, फिर एक धमाके से अलग हो गए और जमीन अलग हो गई, आसमान अलग हो गया। पहले ये शाय वाहिद एक चीज थे, और फिर ये बाद में अलग हुए, और अलग होने के बाद जमीन और आसमान का वजूद बन गया। ये तो बिल्कुल थ्योरीज में पेश भी किया जा चुका है, थ्योरीज के नाम भी दिए जा चुके हैं, और अंग्रेजों के नाम जिन्होंने सारा कुछ पेश किया, ये बिल्कुल बयान ही वही है जिसको कुरान ने बयान किया है। अजब बात है, अल्लाह के नबी और कुरान वो बातें करते हैं जो साइंस से मुतल्लिका हैं, और बाद की साइंस की तहकीक इसको गलत साबित कर सकती थी। कह सकती थी तुम्हारे कुरान में ये लिखा हुआ है, देखो हम तुम्हें तजर्बा करके दिखला रहे हैं, लेकिन ऐसा ना कर सके। कुरान सच्चा था और सच्चा है। दूसरी चीज, ये भी बड़ी हैरान कुन है, वजअलना मिनल माइ कुल्ला शैइन हय अफला युमिनून। ये भी सूरतुल अंबिया आयत नंबर 30 है। यहाँ स्लाइड पे लिखना भूल गए हम। अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने हर जानदार चीज को पानी से बनाया। आप देखें मेरी बहनों और मेरे भाइयों, 1400 साल पहले ये कहना कुरान का कि हर जानदार चीज की इब्तिदा पानी से हुई है, ये कितना बड़ा दावा है। कि जानदार चीजें तो बाद में बहुत सारी बाद में इजाद होनी थी, तो ये दावा कर देना कि ये सारी चीजें, जितनी भी जानदार चीजें हैं, सब के सब पानी से बनी हैं, इनकी इब्तिदा पानी से हुई है, ये बहुत बड़ी हैरान कुन बात है। ये कोई छोटी बात नहीं है। इसलिए कि उस वक्त तो साइंस इतनी तरक्की भी नहीं कर रही थी, बाद में कितनी जानदार चीजों ने पैदा होना था, कितनी जानदार चीजों ने आना था, लेकिन वो सारी पानी से ही होगी, ये कैसे हो गया। लेकिन जब बाद में साइंस ने तरक्की की, तो साइंस ने ये नजरिया खुलकर बयान कर दिया, और वो ये है कि जितनी भी जानदार अशिया हैं, चाहे वो हैवानात हैं, चाहे वो नबातात हैं, चाहे वो इंसान है, ये सब जानदार हैं। नबातात भी लिविंग थिंग्स में आते हैं, जानदार में आते हैं। इन्होंने थ्योरी पेश की, सब के सब सेल से बने होते हैं, जिसको मुखलिया कहते हैं। ये सेल से बने होते हैं, और हर सेल में एक लेसदार चिपचिपा मुतहर्रिक मादा होता है, जिसको प्रोटोप्लाज्म कहते हैं। यानी हर जानदार की जो बुनियादी तरीन इकाई है ना, वो प्रोटोप्लाज्म है। और खुद प्रोटोप्लाज्म 70 से 80% पानी पर मुश्तमिल होता है। यानी हर जानदार की जो बुनियादी इकाई बनी है वो प्रोटोप्लाज्म बनी है, और प्रोटोप्लाज्म खुद पानी से बना हुआ है। 70 से 80% में पानी ही पानी है। तो इस तरह तो हर जानदार चीज की इब्तदा पानी से हो गई। ये कैसी हैरान कौन बात है। इससे भी अगली हैरान कौन बात बताऊं। एक थ्योरी के मुताबिक जमीन पर जो जिंदगी की इब्तदा हुई है, वो
माइक्रोस्कोपिक जर्म्स से हुई है, जो मैंने दूसरा पॉइंट इसमें लिखा है। यानी वो छोटे छोटे जरासीम जो खुदबीन से नजर आते हैं, जैसे मसलन बैक्टीरिया, यूग्लिना, अमेबा, ये सारे जितने हैं ये माइक्रोस्कोपिक जर्म्स हैं। तो थ्योरी ये कहती है कि इन जमीन पर इस जिंदगी की इब्तदा इनसे हुई, और ये जो जर्म्स हैं इनकी अपनी इब्तदा समंदर के पानी के जरिए से हुई। यानी थ्योरी का हासिल ये है कि तमाम जिंदगी जो इस वक्त यहाँ चल रही है, जिंदा चीजें, इस जिंदगी का आगाज माइक्रोस्कोपिक जर्म से हुआ, जैसे यूग्लिना, बैक्टीरिया वगैरह से। और खुद उनका अपना वजूद, उनकी अपनी जिंदगी वो समुद्री पानी से हुई थी। फिर वही निकला कि हर जानदार की इब्तिदा पानी से हुई है। अल्लाह के नबी के जमाने में जब कुरान उतर रहा था, उस वक्त तो कोई नहीं जानता था कि कोई यूग्लिना भी होता है, कोई अमेबा भी होता है, कोई बैक्टीरिया भी होता है, और उनकी इब्तिदा पानी से होती है। लेकिन कुर्बान जाए कुरान पर। तीसरी, इंसान है, इंसान की इब्तिदा भी पानी से होती है। एक तो मारूफ सी बात है भी, पानी उसका बुनियादी जो कतरा है वो बनता है। लेकिन उससे आगे साइंस की तरफ चलते हैं। वो ये है कि डॉक्टर हजरात ने हमें बताया कि जब किसी खातून का अल्ट्रासाउंड होता है कि हमल ठहर गया है, ये बच्चा है या बच्ची है, बच्चा बच्ची नहीं, ये बात कि हमल ठहरा है कि नहीं ठहरा, बच्चा बच्ची वाली बात बाद में अगर टाइम मिला तो उस पर बात करेंगे। वो ये है कि हमल ठहरा है कि नहीं ठहरा। हमल ठहरने का क्या मतलब है कि किसी जानदार की इब्तिदा हुई है कि नहीं हुई, कोई एक जानदार इस दुनिया में आने के लिए पेट में आ चुका है कि नहीं आया। वो डॉक्टर हजरात बताते हैं कि हमें कैसे पता चलता है कि एक जानदार की इब्तिदा हो चुकी है, एक जानदार बनना शुरू हो गया है। वो जो अल्ट्रासाउंड लगाकर बताते हैं, फौरन ही जब हमल ठहरने कुछ दिनों बाद ही, उस वक्त तो कोई बच्चा नहीं बना हुआ होता। तो ये नहीं होता मेरे भाइयों के, जो डॉक्टर नहीं है मैं उनको अर्ज कर रहा हूँ। डॉक्टर हजरात ने बताया कि ऐसा नहीं होता कि जब शुरू में, वैसे अकल भी मानती है, शुरू में जब हमल ठहर के चंद दिन हुए हैं और जाकर अल्ट्रासाउंड से चेक करा है, तो अमल पेट में बच्चा तो नहीं बना खड़ा होता। फिर कैसे पता चलता है कि बच्चा बनना शुरू हो गया है? वो इस तरह पता चलता है। वो कहते हैं कि एक पानी की थैली होती है, एक थैली होती है जो पानी से भरी होती है। वो थैली जब बनती है पानी वाली, उसको वो गेस्टेशनल सैक कहते हैं। जब वो गेस्टेशनल सैक पानी की थैली बनती है, तो वो जब पानी की थैली बनी, हमें पता चल गया कि हमल ठहर गया है और एक जानदार बनना शुरू हो गया है। तो बिल्कुल सादे और आसान लफ्जों में, पेट में बनने वाले हमल, एक जानदार की इब्तिदा भी पानी की थैली से हो रही होती है। हत्ता के डॉक्टर हजरात भी उसी पानी की थैली को देख कर बताते हैं कि किसी जानदार का वजूद यानी हमल हो रहा है कि नहीं हो रहा। अगर वो पानी वाली थैली ना हो तो हमल का पता भी नहीं चलता। ये कैसी अजीब बात है कि हमल की इब्तिदा पानी से हो रही है, एक थैली से। वही बता रही है कि हाँ हमल वजूद में आ गया, एक जानदार वजूद में आ रहा है। अल्लाह ने ये जब कहा वजअलना मिनल माइ कुल्ला शैइन हय, हर जानदार को हमने पानी से बनाया। आगे कहा अफला युमिनून, क्या ये अब भी ईमान नहीं लाते? मौजूदा अंग्रेजों को, साइंसदानों को दावत है कि ये जो कुरान बातें बता रहा है, प्रोटोप्लाज्म की, माइक्रोस्कोपिक जर्म्स की, गेस्टेशनल सैक की, ये तो 1400 साल पहले बताई जा रही हैं। ये अभी भी तुम्हें समझ नहीं आ रहा कि ये सारा कुछ जो कुरान बोल रहा है ये बिल्कुल सच्चा कुरान है? इसलिए कहा अफला युमिनून, क्या ईमान नहीं लाते हो, नहीं समझ आती? तीसरा जो मैं साइंस का नुकता अर्ज करना चाहता हूं, वो तो इतना हैरान कुन है कि आदमी कमजोर ईमान वाला हो तो उसके ईमान को पुख्ता कर देता है। और ये वो चीज है कि जिसने बाज कमजोर ईमान वालों को झंझोड़ा भी था, और वो है सूरह यासीन, आयत नंबर 38। अल्लाह ताला फरमाता है वशम्सु तजरी लिमुस्तक़र्रिन लहा ज़ालिका तक़दीरुल अज़ीज़िल अलीम। और सूरज वो अपने एक रास्ते पर, मदार पर, ठिकाने की तरफ चल रहा है। तो कुरान कहता है कि सूरज तजरी, चल रहा है। और इसमें बड़ा अजीब हुआ साइंस के अंदर, जो मैं अर्ज करने लगा हूं। जब ये कुरान में आयतें पढ़ी जा रही थी और साइंस की तरक्कियात की इब्तिदा हो रही थी, उस वक्त एक अजीब थ्योरी सामने आई। वो इस तरह के सन 16वीं सदी ईस्वी में पोलैंड के एक साइंसदान थे, जिसका मैंने नीचे लिखा कि थ्योरीज ऑफ निकोलस। ये सी एच के बाद ए है, यहाँ ओ लिखा गया है। एक पोलैंड का साइंसदान था, निकोलास उसका नाम था। और पूरा नाम उसका यह था, अगर आप नेट वगैरह पे सर्च करें, निकोलास कोपरनिकस। लेकिन मशहूर निकोलास से मशहूर था वो। उस पोलैंड के साइंसदान निकोलास ने ये
थ्योरी पेश की 16वीं सदी ईस्वी में। उसने ये थ्योरी पेश की कि सन इज द स्टेशनरी वाइल द अर्थ रोटेट्स। सूरज साकिन है, जमीन घूमती है। उसने सूरज को साकिन कहा, और कुरान का शम्स तजरी, सूरज साकिन नहीं है, सूरज चलता है। तो सूरज वाली बात में साइंस का कुरान से टकराव होगी, क्योंकि साइंस की डेफिनेशन और तारीफ ये है कि वो इल्म जो आंखों से देख कर बयान किया जाए उसको साइंस कहते हैं। साइंस बगैर आंखों से देखे, बगैर तजर्बे एक्सपेरिमेंट के किसी बात को नहीं तस्लीम करती। तो साइंस के काफिर साइंसदान दन दनाने लगे, काबू में ना आए, कि देखो हम तो आंखों से देखकर आपको बता रहे हैं कि साइंस हमारी बता रही है और हम आंखों से तजर्बा करके बता रहे हैं कि सूरज साकिन है, चलता नहीं है। ये तुम्हारे कुरान ने जो कहा ना चलता है, तुम्हारे नबी ने अपने सहाबा को, अपने साथ वाले रफका को बताया था कि सूरज चलता है। ये तो ऐसे चलता है जैसे कोई इंसान दौड़ रहा हो, या हमारे जमाने में सवारी पर बैठा हो तो उसको साथ खड़े हुए साकिन ठहरे हुए दरख्त भी दौड़ते हुए नजर आते हैं। तो लोगों ने बड़े ताना तशनी की कि मुसलमानों पर, कि तुम्हें तुम्हारे नबी ने इसलिए कह दिया सूरज चलता है कि ये हम जिस जमीन पर हैं, जमीन घूम रही है, दौड़ रही है, उसके साथ साथ हम भी घूम रहे हैं, तो जिसकी वजह से सूरज घूमता हुआ नजर आता है, चलता हुआ। हकीकत में चल नहीं रहा, ये ठहरा हुआ है। ये नऊज बिल्लाहि मिन ज़ालिक, उन्होंने हमारे नबी पर और कुरान पर बातें की कि सादे तरीके से बयान कर दिया, चूंकि नजर ऐसे आता है कि सूरज चल रहा है, तो उन्होंने कहा चल रहा है। तो ये 2-2.5 सदियों तक इस तरह मुसलमानों पे इतराज होते रहे। मैं अपनी तरफ से कहता हूं कि न जाने कितने कमजोर ईमान वाले मुसलमान होंगे जो यूरोपियन तहजीब से, उनकी तालीम से और उनकी चीजों से मुतासिर होते हैं, इस्लाम ईमान पर पुख्ता नहीं होते। तो कितने फिसले होंगे या अंदर से डावाडोल हुए होंगे कि यार ये अजीब बात है, कुरान ने वाकई ऐसे सादे अंदाज में कह दिया सूरज चलता है, ये तो साइंसदान तो आंखों से देखकर बता रहे हैं। लेकिन उस वक्त भी जो मजबूत ईमान वाले होंगे वो यकीनन उस वक्त भी तगड़े रहे होंगे कि भाई हम कुछ नहीं जानते, हम कुछ नहीं जानते, हम ये जानते हैं कि जो कुरान में है वही सही है और वही सच है, वो इसी पर कायम रहे। एक सेकंड, जरा बैटरी लो हो रही है, मैं बात चलाता हूँ, एक सेकंड जरा इसको चार्जर में लगाता हूँ। चलो, तो मैं अर्ज कर रहा था कि जो मजबूत ईमान वाले होंगे वो तो काबू रहे कि भाई हम किसी ऐसी थ्योरी, किसी ऐसी साइंसी तहकीक, तजर्बा, एक्सपेरिमेंट को नहीं मानते जो कुरान या हदीस से टकरा जाए। अल्लाह रसूल का कहा वो सच था, सच है, सच रहेगा। और यकीनन मैं समझता हूँ कि उन पर इतराजात भी किए होंगे कि बुनियाद परस्त हो, फंडामेंटलिस्ट हो, बस पुरानी बातों को लेकर बैठे हो, जदीद तहजीब से आशना नहीं हो, बस तुम्हें कौन समझाए। इस तरह के इतराजात उन बेचारों ने सुने होंगे, बर्दाश्त किए होंगे, लेकिन ईमान की पुख्तगी की वजह से उस पर कायम रहे होंगे। नहीं, अल्लाह रसूल सच्चे हैं, भला आंखों से इसके खिलाफ नजर आए, भला आंखों से नजर आए कि सूरज साकिन है, लेकिन अल्लाह रसूल कहते हैं, कुरान कहता है कि सूरज चलता है तो बस चलता है। हम अल्लाह रसूल के गुलाम हैं, हम साइंस के गुलाम नहीं हैं। तो उन पुख्ता ईमान वालों को मुबारकबाद हो, वो इसलिए कि 250 साल बाद, 2-2.5 सदियां गुजरने के बाद फिर एक कानून इजाद हुआ, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स। उसने बिल्कुल साइंसी नजरिए बदल दिया। फिर जिसकी बिना पर एक साइंसदान उठा और इसने जब लॉ भी पेश हो गया और उसने फिर ये थ्योरी पेश की, उसका नाम था विलियम हर्शल, 19वीं सदी में। उसने फिर ये थ्योरी पेश की, उसने कहा द सन इज ट्रेवलिंग थ्रू स्पेस। सूरज ट्रेवलिंग, सूरज साकिन नहीं है, स्टेशनरी नहीं है, सूरज ट्रेवलिंग है, सूरज चल रहा है, ट्रेवल कर रहा है। तो वो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स के इजाद होने के बाद और फिर विलियम हर्शल की ये थ्योरी पेश करने के बाद उनकी पिछली थ्योरी कलअदम हो गई, नई थ्योरी आ गई। और कुरान सच्चा कल भी था, आज भी है। साइंस की वजह से कुरान फिर सच्चा साबित नहीं हुआ कि कुरान अब सच्चा साबित हो गया। नहीं, हम यूं कहेंगे कि अब साइंस जब कुरान के मुताबिक हुई तो साइंस सच्ची साबित हुई है। कुरान नहीं साइंस से साबित होता, साइंस कुरान से साबित होती है। हम तो अपने इस मुहादिर लेक्चर में ये बता रहे हैं कि कुरान सच्चा है, साइंस इसके खिलाफ कुछ ना पेश कर सकी। अगर कुछ पेश किया भी सही तो मुंह की खानी पड़ी। कुरान सच्चा था, सच्चा है, सच्चा रहेगा। हमें इसी पर पुख्ता ईमान है, पुख्ता ईमान रहेगा। तो इसलिए मेरी बहनों और मेरे भाइयों, कुरान के मामले में, हदीस के मामले में जरा भी आगे पीछे नहीं होना। जो कुरान हदीस कहते हैं वही सही है, वो चाहे अकल में आए और चाहे अकल में ना आए।
ہم اللہ رسول کے قرآن حدیث کے غلام ہیں، پھر یہ تھیوری بن گئی، مضبوط ہو گیا، اب تک وہی تھیوری چل رہی ہے، پھر نہ چینج ہو سکی، یعنی وہی ولیم ہرشل کی تھیوری چل رہی ہے کہ قرآن جو کہہ رہا ہے کہ سورج چلتا ہے تو سورج چلتا ہے، پھر یہ نہ ہو سکی، لیکن پرانی تھیوری بھی موجود ہے۔ مجھے یاد ہے ہم ایف ایس سی کرتے تھے تو ہم فزکس کے اندر ایک تھیوری یاد کر رہے تھے، تو میں نے اپنے سر پروفیسر سے کہا، میں نے کہا سر یہ جو تھیوری ہم یاد کر رہے ہیں، یہ تھیوری تو یہاں لکھا ہوا ہے کہ یہ غلط ہے، اور صحیح تھیوری وہ ہے جو اگلی ہے، اگلے چیپٹر میں ہے یا اگلے ٹاپک میں ہے۔ تو جب پچھلی غلط ہے، خود ہماری فزکس ہی کہہ رہی ہے کہ وہ تھیوری غلط ہے، تو ہمیں وہ اب یاد کیوں کروا رہے ہیں؟ تو سر نے جو جواب دیا تھا وہ یہ تھا، صحیح جواب تھا ان کے لحاظ سے، کہ لے کوئی غلط اس لیے یاد کروا رہے ہیں تاکہ یہ آپ کو پتا چلے کہ سائنسدانوں کو غلطی کہاں لگی تھی۔ تو اس سے پتا چلا کہ سائنسدانوں کو غلطیاں بھی لگتی ہیں، وہ پہلے ایک تھیوری پیش کرتے ہیں، بعد میں سے ہٹ بھی جاتے ہیں، تو وہ تو خود ہماری فزکس میں کوئی تھیوری تھی، وہ یہ والی نہیں تھی، کوئی اور تھی، مجھے وہ یاد نہیں ہے۔ الغرض سائنس تو بدلتی رہتی ہے، لیکن قرآن کبھی بھی نہیں بدلا کہ اب مسلمانوں نے کہا ہو کہ زمانہ چونکہ بدل چکا ہے لہذا قرآن کی فلانی تھیوری، فلانا پیش کردہ نظریہ، فلانی پیش کردہ بات وہ غلط ہے، صحیح بات اور ہے، ایسا نہیں ہے۔ قرآن اسی طرح برقرار ہے، اللہ کے نبی کی حدیث کے بارے میں نہیں کہا گیا کہ وہ اب بدل گئی ہے زمانے کے بدلنے سے لہذا وہ غلط ہے حدیث، اب صحیح یہ ہے، ایسا نہیں ہے۔ میری بہنوں میرے بھائیوں، قرآن حدیث سچا تھا، سچا ہے، سچا رہے گا۔ چوتھی چیز، یہ تو ایسی حیران کن ہے کہ جس کے میں نتیجہ آپ کو بتاؤں گا آپ بھی حیران ہوں گے۔ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ سورۃ المؤمنون 18واں پارہ پہلا صفحہ، ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم انشأناه خلقا آخر فتبارك الله احسن الخالقين۔ یہ ایسی حیران کن قرآن کی سائنسی میڈیکلی پیش کردہ تھیوری ہے کہ جس کو سن کر عقل دنگ نہیں رہتی، عقل محوف ہونے لگ جاتی ہے کہ قرآن کیا بولتا ہے۔ قرآن بول رہا ہے کہ جب عورت کے رحم میں بچے دانی میں قطرہ جاتا ہے، وہاں سے آگے انسان کیسے بنتا ہے؟ وہ تو بالکل اندھیروں میں چلا گیا اندر، وہ کس کو نظر آ رہا ہے کہ اندر بچہ کیسے بن رہا ہے؟ قرآن کہتے ہیں خلقنا نطفة علقہ، ہم اس قطرے کو سب سے پہلے اللہ فرماتا ہے جمع ہوا خون بناتے ہیں، پہلی سٹیج اس کی آتی ہے، فخلقنا العلقة مضغة، پھر اگلی سٹیج یہ ہوتی ہے کہ ہم اس جمع ہوئے خون کو گوشت کے لوتھڑے میں بدلتے ہیں، فخلقنا المضغة عظاما، پھر جب وہ گوشت بن جاتا ہے تو اب ہم اس پر ہڈیاں لگاتے ہیں۔ تو یہ قرآن نے طریقہ بتایا کہ اس طرح اندر تخلیق ہوتی ہے اور ایک انسان بنا کر ہم اندر وجود دے دیتے ہیں۔ پچھلی صدی میں، یعنی تقریباً کوئی 100 سال پہلے ہو، پچھلی صدی میں جب پہلی دفعہ امبریولوجی کا فن ایجاد ہوا، جو میڈیکل کا ہی ریلیٹڈ یہ فن ہے، جب یہ فن ایجاد ہوا اور انگریزوں نے اس کی تحقیق کی کہ بچہ ماں کے پیٹ میں ایک قطرے سے انسان بننے تک کن مراحل سے گزرتا ہے، وہ بے عین ہی یہی مراحل تھے جو قرآن نے 1400 سال پہلے بیان کیے تھے، جب اندر کے چلتے ہوئے نظام کو دیکھنے کا کوئی سسٹم نہیں تھا، کوئی ایسا آلہ نہیں تھا جو پیٹ سے لگا دیا جائے اور وہ ڈے بائی ڈے یومیہ بنیادوں پر بتا رہا ہو کہ اب وہ قطرہ اس حالت میں آ گیا، اب اس حالت میں آ گیا، اب اس حالت میں آ گیا، کوئی بتانے کی صورت ہی نہیں تھی۔ کیسے بتایا جا سکتا تھا؟ وہاں تو یہ ہوتا تھا کہ بس 9 مہینے بعد بچہ پیدا ہو کر آ گیا، لیکن کیسے بنا کچھ پتا نہیں۔ اور اس وقت قرآن کہہ رہا ہے کہ اس کے اندر کی مراحل اور سٹیجز یہ ہیں، اور جب ایمبریولوجی کا فن ایجاد ہوا اور انہوں نے اس کو دیکھا تو من نوعاً ایسے تھا۔ اس پر حیران کن بات یہ ہے اور خوشی والی بات یہ ہے، کتنے ہی انگریز سائنسدان اس فن کے ایجاد ہونے کے بعد جب انہوں نے اس تحقیق کو عین قرآن کے مطابق پایا جو 1400 سال پہلے کو اترا ہوا ہے، تو وہ کلمہ پڑھ گئے۔ الحمدللہ ہم پہلے ہی مسلمان تھے، ہمارا قرآن سچا تھا، حالانکہ یہ وہ جگہ تھی جہاں قرآن کو جھوٹا ثابت کیا جا سکتا تھا، کہا جا سکتا تھا نعوذ باللہ کہ تمہارے نبی نے اس وقت تو سادہ لوگ مسلمانوں کو اپنی طرف سے ایسے کہہ دیا تھا کہ پیٹ کے اندر یوں یوں مراحل ہوتے ہیں، اس نے کون سے دیکھے تھے؟ سادہ لوگ مان بھی گئے تھے عقیدت میں، اب آؤ ہم آپ کو پیٹ کے اندر پردے، ہر پردے کے اندر پرورش پانے والے مرحلے کو ہم آپ کو اس جدید آلات سے دکھلا سکتے ہیں، کہاں وہ باتیں ہیں جو تمہارے قرآن لکھی ہیں؟ تو جھوٹا کر سکتے تھے، لیکن قربان جو اللہ پر اور اللہ کے رسول پر کہ قرآن اور حدیث سچے ہیں، اللہ نے اس لیے پہلے صفحے میں کہا تھا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہ قرآن سچا ہے۔
تو یہ بہت حیران کن بات ہے، بالکل ایسے ہی ہوتا ہے پیٹ میں جیسے قرآن نے 1400 سال پہلے بتایا تھا۔ اگلا پانچواں اور آخری، یہ ٹاپک لمبا ہے، میں اس کو یہیں کلوز کر رہا ہوں، ورنہ تاریخ کے اندر بھی کچھ اور واقعات تھے جو میں نے چھوڑ دیے، اور سائنس کے بھی آگے اور کئی ہیں جن کو میں نے وقت کی قلت کی وجہ سے چھوڑا ہے۔ میں اس لیکچر میں زیادہ لکھ کے لایا تھا لیکن ٹائم ہمارا ختم ہو رہا ہے، اور یہ پانچواں ایک ہمارا اینڈ پوائنٹ بن بھی سکتا ہے، اس لیے اس کو یہیں کلوز کرتے ہیں۔ لیکن آپ پانچویں کو دیکھیں، کتنی حیران کن بات ہے، 1400 سال پہلے یہ اعلانات ہو رہے ہیں۔ اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ سورۃ الزمر آیت نمبر 6، یخلقکم فی بطون امہاتکم خلقا من بعد خلق فی ظلمات ثلاث۔ اللہ تعالیٰ تمہیں تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں مرحلے کے بعد دوسرے مرحلے سے گزارتے ہوئے 3 اندھیروں میں تمہیں پیدا کرتا ہے۔ قرآن یہ کہہ رہا ہے فی بطون امہاتکم، تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں جب بچہ پرورش پا رہا ہوتا ہے، مرحلے کے بعد دوسرے مرحلے میں منتقل ہو رہا ہوتا ہے، وہاں وہ جس جگہ میں پا رہا ہوتا ہے وہاں 3 پردے ہوتے ہیں، اس کو فی ظلمات ثلاث، 3 پردوں کے اندر بچہ ہوتا ہے، یعنی بچہ جہاں اندر پرورش پا رہا ہے اس کے اوپر 3 پردے ہیں۔ یہ بھی بالکل عجیب سی بات ہے، ہم تو سادہ سے سمجھتے ہیں نا کہ ماں کے پیٹ کے اندر بچہ ہے، یعنی اوپر بچہ ہے، پیٹ ہے، اندر بچہ ہے، تو گویا کہ پیٹ کا پردہ ہے، بس ایک پردہ ڈلا ہوا ہے جس کے اندر بچہ ہے۔ لیکن قرآن کہہ رہا ہے نہیں نہیں، فی ظلمات ثلاث، یہ ایک نہیں، یہ 3 پردے ہیں۔ اب سائنس ایجاد ہوئی، میڈیکل ترقی کی اس نے، تو اب سائنس نے یہ بہت پہلے ہو چکا ہے، تو میڈیکل کی باتیں پرانی ہو چکی ہیں، لیکن سب سے پہلے جب انگریزوں نے اس کو ایجاد کیا، پھر ہمارے مسلمانوں نے تحقیقات کو دیکھا، تو سائنس کہتی ہے جب بچہ اندر پرورش پا رہا ہوتا ہے، جہاں جیسے قرآن کہہ رہا ہے مرحلے در مرحلے میں وہ اندر پرورش پا رہا تو اس کے اوپر 3 پردے ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ واقعی 3 پردے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلا پردہ ایبڈومن، ہمارا پیٹ ہے، یہ پہلا پردہ ہے۔ دوسرا پردہ یوٹرس، رحمدانی ہوتی ہے۔ تیسرا بھی ایک اور پردہ ہوتا ہے، اور وہ فیٹل ممبرینز اس کو کہتے ہیں، وہ پردہ ایک ہوتا ہے جس کے اندر بچہ لپٹا ہوتا ہے۔ تو گویا کہ بچے کے اوپر 3 پردے ہوتے ہیں، پھر ان 3 پردوں کے اندر وہ بچہ پرورش پا رہا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ بات کر کر کہتا ہے ذالکم اللہ ربکم، یہ ہے تمہارا رب، لہ الملک، وہی بادشاہ ہے، لا الہ الا ہو، اسی کو معبود مانو، وہی معبود ہے۔ پھر اللہ کہتے ہیں فانا تصرفون، ارے کدھر بھاگے جا رہے ہو، کہاں جا رہے ہو، تم ان باتوں سے نہیں سمجھتے۔ قرآن پھر دعوت دیتا ہے، جیسے پیچھے تھا قرآن نے کہا تھا کہ نطفہ سے علقہ بنایا، علقہ سے مضغہ بنایا، یعنی قطرے سے جمع ہو خون، جمع ہو خون سے گوشت کا لوچڑا، گوشت کے لوچڑے سے ہڈیاں۔ یہ جب آیت بیان ہو گئی جس میں انسان کی پیدائش کے اندر کے مرحلے بیان کیے، پھر قرآن نے کیا کہا کہ ثم انکم بعد ذلک لمیتون، قرآن نے کہا کہ یہ بات مانو کہ بچہ اندر ان مراحل سے گزر کر اپنے وجود تک پہنچتا ہے۔ سائنس نے یہ بات مان لی، جی ٹھیک ہے۔ اگلی آیت ہے ثم انکم بعد ذلک لمیتون، پھر اس کے بعد تم زندہ نہیں رہ سکتے، ہمیشہ تمہیں موت آئے گی۔ یہ بھی ماننا پڑ گیا کہ کوئی انسان آج تک ایسا نہیں ہے جو زندہ ہمیشہ رہے، موت آنی پڑتی ہے۔ ایک بڑا گلوکار تھا، اللہ اکبر، اچانک میرے ذہن سے اس کا نام نکل گیا، اس نے یہ کوشش کی تھی کہ میں اپنے، کیا ہے نام اس کا، بہت مشہور ہے، اچانک میرے ذہن سے اس کا نام نکل گیا۔ اس نے یہ کہا تھا کہ میں کم از کم 100 سال ضرور زندہ رہوں گا، کیونکہ انسان تو مرتا ہے کسی بیماری کی وجہ سے، اور میں اب مروں گا ہی نہیں اس لیے کہ میں بیماری قریب نہیں آنے دوں گا۔ تو اس کے قریب ہر وقت ایک ماہر ڈاکٹروں کی، اسپیشلسٹ ڈاکٹروں کی ٹیم اس کے ساتھ رہتی تھی، جو اس کے پانی تک کو چیک کر کے اس کو پلاتی تھی، اس کی آب و ہوا، اس نے کہاں رہنا ہے، کھانا کیا ہے، پہننا کیا ہے، ہر چیز اس کی میڈیکلی چیک اپ ہوتی تھی، اور وہ اس کی عمر 60 سال بھی نہیں ہوئی تھی، 50 سال کراس کی اور مر گیا۔ بہت مشہور گلوکار تھا، قریب میں ہوا مر گیا۔ اللہ تعالیٰ ہر انسان کو مرنا ہے، تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ بات تم نے مان لی کہ قطرے سے جمع ہو خون، جمع خون سے گوشت کا لوچڑا، ہڈیاں وغیرہ، انسان بن گیا، تو سائنسدانوں نے مان لیا۔ آگے کا ثم انکم بعد ذلک لمیتون، پھر مرنا بھی ضروری ہوتا ہے، تو یہ بھی مان لیا۔ آگے اللہ کہتے ہیں ثم انکم یوم القیامت تبعثون، پھر یہ بھی سنو کہ تم دن قیامت کے دوبارہ اٹھائے بھی جاؤ گے۔ یہ آیت بڑی طاقتور ہے کہ جب سائنسدانوں نے اس کو پڑھا کہ پہلی بات سچ ہے کہ مراحل سچے ہیں،
कतरे से जमा हुआ खून, जमे खून से गोश्त का लोथड़ा, फिर हड्डियां, अगला इंसान का मर जाना, ये भी सच है। जब ये दो बातें कुरान की सच है, तो फिर ये तीसरी बात अगली ही आयत, सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामति तुबअसून, तुम क़यामत के दिन दोबारा उठोगे भी सही, ये कैसे झूठ हो सकती है? तो वो कलमा पढ़ गए। इसलिए मेरी बहनों और मेरे भाइयों, हमारा कुरान सच्चा था, सच्चा है, सच्चा रहेगा। तारीख के अंदर हमने इसको डाल के देखा, कुरान सच्चा निकला। साइंसी तहकीकात में डाल के देखा, कुरान सच्चा निकला। जिस लिहाज से, जिस पहलू से देखा, कुरान सच्चा निकला। इसकी तो अभी और बहुत सारे पहलू हैं कुरान की सच्चाई के। बस अल्लाह ताला, हमारा अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ईमान है कि कुरान सच्चा है। लेकिन हम अल्लाह से, अल्लाह की बारगाह में दुआ गो हैं, अल्लाह से ये दुआ मांगते हैं कि या अल्लाह, तू फजल फरमा, इसी पुख्तगी ईमान पर हमें जीना मरना नसीब फरमा। जो ईमान तूने हमें दिया है, इसी ईमान को और पुख्ता कर दे, और मरते दम तक हमें इसी पर कायम रखना कि हमारा कुरान और हमारी हदीस ये सच्ची है। और इसी पर या अल्लाह तू हमें अपनी बारगाह में बुलाना कि हमारे दिलों में ईमान, कुरान और हदीस की सदाकत और सच्चाई का ऐसा गड़ा हुआ हो कि पहाड़ तो अपनी जगह से हट और हिल सकता हो, लेकिन हमारा ये ईमान ना हिल और हट सकता हो। मैं भी अल्लाह ताला से दुआ मांगता हूँ, अल्लाह मेरे लिए भी और आपके लिए भी, सबके लिए ये आसानी फरमाए कि हमें जिस तरह अल्लाह ने ईमान पे रखा, कुरान हदीस की सदाकत पर हमें मान ले, ये ईमान की दौलत अल्लाह हमसे वापस ना ले, और इसी तरह अल्लाह हमें अपनी बारगाह में बुला ले, ताकि हमें कामयाब इंसान होकर जाएं। और अगर किसी से बात हो तो उसको बताया भी जा सकता है कि हमारे कुरान की ये बातें हैं जो साइंस और तारीख की रोशनी में भी सच्ची हैं। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।